أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद निसार शराजी। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ पर भी होंगे अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से खैर व आफ़ियत से होंगे। सामीन इकराम, आज हम पारा नंबर 5 का सबक नंबर 15 पढ़ेंगे। आज हम सूरह निसा की आयत नंबर 74 से शुरू करेंगे। सबक शुरू करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो बराह मेहरबानी सबसे पहले आप अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आपको यूट्यूब पर आसानी से नज़र आ सके और आप आसानी से नए आने वाले सबक में शामिल हो सकें। तो आइए शुरू करते हैं आज का सबक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़लाम ज़बर फल, या पे यु, क़ाफ़ अलिफ़ ज़बर क़ा, फल युक़ा, ता ज़ेर ता लाम ज़ेर तिल, फल युक़ातिल, फ़ा या ज़ेर फ़ी, सीन ज़बर सा, बा या ज़ेर बी, सबी, लाम लाम ज़ेर लिल, सबीलिल, लाम खड़ी ज़बर ला, सबीलिल्ला, हा लाम ज़ेर हिल, सबीलिल्लाहिल, लाम ज़बर ला, सबीलिल्लाहिल्ला, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, नून ज़बर ना, सबीलिल्लाहिल्लज़ीन, या शीन ज़बर यश, रा वाव पेश रू, यशरू, नून लाम ज़बर नल, यशरूनल, हा ज़बर हा, या खड़ी ज़बर या, यशरूनल हया, ता दाल ज़बर तद, यशरूनल हयातद, दाल नून पेश दुन, या अलिफ ज़बर या, यशरूनल हयातद दुनिया, बा लाम ज़ेर बिल, हमज़ा खड़ी ज़बर आ, खा ज़ेर खी, बिल आखी, रा ज़बर रा, बिल आखिरा, ता ज़ेर ती, बिल आखिरती, वाव ज़बर वा, मीम या ज़बर मई, व मई, या पेश यू, व मई यू, क़ाफ़ अलिफ़ ज़बर क़ा, व मई युक़ा, ता लाम ज़ेर तिल, व मई युक़ातिल, फ़ा या ज़ेर फ़ी, सीन ज़बर सा, बा या ज़ेर बी, सबी, लाम लाम ज़ेर लिल, सबीलिल, लाम खड़ी ज़बर ला, हा ज़ेर ही, सबीलिल्लाहि, फ़ा ज़बर फ़ा, या क़ाफ़ पे युक़, फ़ा युक़, ता लाम ज़बर तल, फ़ा युक़तल, हमज़ा वाव ज़बर औ, या गईन ज़बर यग़, लाम बा ज़ेर लिब, यग़लिब, फ़ा ज़बर फ़ा, सीन वाव ज़बर सौ, फ़ा ज़बर फ़ा, फ़सौफ़ा, नून हमज़ा पेश नु, ता या ज़ेर ती, नुती, हा ज़ेर ही, नुतीही, हमज़ा जीम ज़बर अज, रा दो ज़बर रन, अजरन, आइन ज़बर आ, ज़ा या ज़ेर ज़ी, अज़ी, मीम दो ज़बर मन, अज़ीमन, फलयुक़ातिल फ़ी सबीलिल्लाहिल्लज़ीन यशरूनल हयातद दुनिया बिलआखिरा व मन युक़ातिल फ़ी सबीलिल्लाहि फ़युक़तल औ यग़लिब फ़सौफ़ नुअतीहि अजरन अज़ीमा, वाव ज़बर वा, मीम अलिफ ज़बर मा, वमा, लाम ज़बर ला, वमा ला, काफ मीम पेश कुम, वमा लकुम,
لام ألف زبر لا تا بيشتو قاف ألف زبر قا تقا تا زيرتي تقاتي لام واو بيشلو نون زبرنا تقاتلون فا يا ذير في سين زبر سا با يا ذير بي سبي لام ذير لل سبيل لام كري زبر لا هذه سبيل الله واو لام زبر وال ميم سين بيش مس والمس تا ضاد زبر طض والمستض عين زبر ع فا يا ذير في نون زبرنا والمستضعفين ميم ذير مي نون را زبر نر منر را ذري منر جيم ألف زبر جا لام ذير لي من الرجال واو نون زبر ون نون زيرني وني سين ألف مد زبر سا والنساء همزة ذير إي والنساء واو لام زبر ول واو لام زير ول والول دال ألف زبر دا نون لام ذير نل والولدان لام زبر لا والولدان ذال يا ذير ذي والولدان الذي نون زبرنا والولدان الذين يا زبريا قاف و پیش قو يقو لام و پیش لو يقولو نون زبرنا يقولون رابا زبر رب با زبر با رب نون ألف مد زبرنا ربنا همزة خا زبر أخ را جيم زير رج أخرج نون ألف زبرنا أخرجنا ميم نون زير من ها كري زبر ها ذال زير ذي هذه ها لام زير هل هذه قاف را زبر قر يا زبر يا هذه القرية تا ضا زير تض هذه القرية تض ضا ألف زبر ضا هذه القرية الضا لام زير لي هذه القرية الظالم ميم ذير مي هذه القرية الظالم همزة ها زبر لام بيشلو أهلو ها ألف زبر ها أهلها واو جيم زبر وج عين لام زبر عل وجعل لام زبر لا وجعل لا نون ألف زبرنا واجعل لنا ميم لام ذير مل لام زبر لا مل دال نون پیش دن ملدن كاف زبر كا ملدنك واو زبر و لام يا ذير لي ولي يا واو دو زبر يوم ولي يوم واو جيم زبر وج وليا وج عين لام زبر عل وليا وجعل لام زبر لا وليا وجعل نون ألف زبرنا وليا وجعل لنا ميم لام ذير مل لام زبر لا مل دال نون پیش دون كاف زبر كا ملدنك نون زبرنا صاد يا زير صي نصي رادو زبرا نصيرا وما لكم لا تقاتلون
في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا صدق الله العظيम। सामिनी कराम, आज का सबक यही था। कल इंशाअल्लाह नए सबक के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होऊंगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को कुरान पाक को सही मानों में सीखने, समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।